बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सही बुखारी हदीस नंबर 121। हज़रत जरीर रदियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे हुज्जतुल विदा में फरमाया कि लोगों को बिल्कुल खामोश कर दो ताकि वो खूब सुन लें। फिर फरमाया, लोगों मेरे बाद फिर काफिर मत बन जाना कि एक दूसरे की गर्दन मारने लगो। ये हदीस हमें सिखाती है कि उम्मत मुस्लिमा में लड़ाई, फितना और खून रेजी ईमान के खिलाफ है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी खुतबे में भी अमन, इत्तेहाद और एक दूसरे की हुर्मत का ख्याल रखने की सख्त ताकीद फरमाई। सही बुखारी हदीस नंबर 123। हज़रत अबू मूसा रदियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की राह में लड़ाई की असल सूरत क्या है? क्योंकि हमारे दरमियान कुछ लोग गुस्से में लड़ते हैं और कुछ गैरत की वजह से। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी तरफ सर उठाया और फरमाया, जो शख्स अल्लाह के कलीमे को बुलंद करने के लिए लड़े वो ही अल्लाह की राह में लड़ता है। यह हदीस हमें सिखाती है कि सबसे बेहतरीन नियत वो है जो सिर्फ अल्लाह के लिए हो। कोई भी अमल चाहे बड़ा हो या छोटा तभी काबिल कबूल है जब उसका मकसद अल्लाह की रजा हो। सही बुखारी हदीस नंबर 125। अब्दुल्ला बिन मसूद से रिवायत है कि मैं एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मदीना के खंडरात में जा रहा था और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूर की छड़ी का सहारा लिए हुए थे। इतने में कुछ यहूदी वहां से गुजरे। उनमें से एक ने कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रूह के बारे में पूछो। दूसरे ने कहा, मत पूछो, कहीं कोई ऐसी बात ना फरमा दे जो हमें पसंद ना आए। मगर आखिरकार उनमें से एक खड़ा हुआ और कहने लगा, ए अबू अल कासिम, रूह क्या है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ देर सुकूत फरमाया। मैंने सोचा कि आप पर वही नाजिल हो रही है, इसलिए मैं एहतराम से खड़ा हो गया। जब वही मुकम्मल हो गई तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत तिलावत फरमाई, वयसअलूनका अनिर रूही कुलिर रूहु मिन अम्रि रब्बी वमा ऊतीतुम मिनल इल्मी इल्ला कलीला। यानी ये लोग आपसे रूह के बारे में पूछते हैं, कह दीजिए रूह मेरे रब के हुक्म से है और तुम्हें बहुत ही थोड़ा इल्म दिया गया है। ये हदीस हमें सिखाती है कि रूह का इल्म अल्लाह के खास राजों में से है। इंसान का इल्म महदूद है और हर चीज को अकल से नहीं समझा जा सकता। सही बुखारी हदीस नंबर 128। हजरत अनस बिन मालिक से रिवायत है, वो बयान करते हैं कि एक मर्तबा हजरत मुआज बिन जबल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे सवारी पर सवार थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए मुआज, मैंने अर्ज़ किया, हाजिर हूँ या रसूलल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा फरमाया, ए मुआज, मैंने अर्ज़ किया, हाजिर हूँ ए अल्लाह के रसूल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरी बार फरमाया, ए मुआज, मैंने अर्ज़ किया, हाजिर हूँ ए अल्लाह के रसूल। 3 बार ऐसा हुआ। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सच्चे दिल से इस बात की गवाही दे कि अल्लाह के सिवाय कोई माबूद नहीं है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल हैं, अल्लाह ताला उसको दोज़ख की आग पर हराम कर देता है। मैंने कहा, या रसूल अल्लाह, क्या इस बात से लोगों को बाखबर न कर दूं ताकि वो खुश हो जाएं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम ये खबर सुनाओगे तो लोग इस पर भरोसा कर बैठेंगे और अमल छोड़ देंगे। हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने इंतकाल के वक्त ये हदीस इस ख्याल से बयान फरमा दी कि कहीं हदीस रसूल छुपाने के गुनाह पर उनसे आखिरत में मुआखज़ा ना हो। ये हदीस सिखाती है कि जो शख्स सच्चे दिल से कलमा पढ़ ले, अल्लाह ताला उस पर जहन्नुम की आग हराम कर देता है और इल्म अमानत है, मगर इसे लोगों की सलाहियत और हिकमत के साथ बताना चाहिए। सही बुखारी हदीस नंबर 130। उम्मुल मोमिनीन हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाहु अन्हा से रिवायत करती हैं कि उम्मे सुलैम नामी एक औरत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुई और अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, अल्लाह ताला हक बात बयान करने से नहीं शर्माता, इसलिए मैं पूछती हूँ
کہ کیا احتلام سے عورت پر بھی غسل ضروری ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، جب عورت پانی دیکھ لے یعنی کپڑے وغیرہ پر منی کا اثر معلوم ہو تو یہ سن کر حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا نے شرم کی وجہ سے اپنا چہرہ چھپا لیا اور کہا، یا رسول اللہ، کیا عورت کو بھی احتلام ہوتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، تیرے ہاتھ خاک آلود ہوں، پھر کیوں اس کا بچہ اس کی صورت کے مشابہ ہوتا ہے؟ یعنی یہی اس کے احتلام کا ثبوت ہے۔ یہ حدیث ہمیں سکھاتی ہے کہ دین کے مسائل پوچھنے میں شرم نہیں کرنی چاہیے۔ شرعی حکم مرد اور عورت دونوں کے لیے برابر ہے۔ حیا اپنی جگہ، مگر علم حاصل کرنا زیادہ ضروری ہے۔ عورت میں بھی طبی طور پر احتلام ہونا ممکن ہے اور اس صورت میں غسل فرض ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سائنسی حقیقت بھی بیان کی کہ بچی کی شکل میں ماں کے اثرات ہوتے ہیں۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 131۔ عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، درختوں میں ایک ایسا درخت ہے جس کے پتے کبھی نہیں جھڑتے اور وہ مسلمان کی مثال ہے۔ بتاؤ وہ کون سا درخت ہے؟ صحابہ کرام مختلف درختوں کے بارے میں سوچنے لگے۔ اسی دوران حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے دل میں جواب آیا کہ وہ کھجور کا درخت ہے، مگر شرم کی وجہ سے انہوں نے خاموشی اختیار کی۔ جب صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ ہی بتا دیجئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ کھجور کا درخت ہے۔ بعد میں عبداللہ بن عمر نے اپنے والد حضرت عمر سے کہا کہ میرے دل میں جواب تھا، تو حضرت عمر نے فرمایا، اگر تم نے وہ جواب دے دیا ہوتا تو یہ میرے لیے دنیا کی ہر قیمتی چیز سے زیادہ محبوب ہوتا۔ اس حدیث میں سیکھ یہ ہے کہ مسلمان کا ایمان اور کردار کھجور کے درخت کی طرح ہوتا ہے، ہمیشہ سیدھا، ہمیشہ فائدہ دینے والا اور کبھی بیکار نہیں ہوتا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 132۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ میں ایسا شخص تھا جسے جریان مدی کی شکایت تھی، تو میں نے اپنے شاگرد مقداد کو حکم دیا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کرے، تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بارے میں پوچھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس مرض میں غسل نہیں ہے، ہاں البتہ وضو فرض ہے۔ یہ حدیث سکھاتی ہے کہ دین میں مسائل پوچھنے میں حیا کے ساتھ آسانی موجود ہے۔ ہر رطوبت پر غسل فرض نہیں ہوتا۔ اسلام ایک آسان اور فطری دین ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو غیر ضروری سختی سے بچایا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 133۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ ایک آدمی مسجد میں کھڑا ہوا اور عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ ہمیں کس جگہ سے احرام باندھنے کا حکم دیتے ہیں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مدینہ والے ذوالحلیفہ سے احرام باندھیں، اور اہل شام جحفہ سے، اور نجد والے قرن منازل سے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے فرمایا، لوگوں کا خیال ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یمن والے یلملم سے احرام باندھیں، اور ابن عمر رضی اللہ عنہما کہا کرتے تھے، مجھے یہ آخری جملہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یاد نہیں۔ یہ حدیث ہمیں سکھاتی ہے کہ عبادات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی حدود اور طریقوں کی پابندی ضروری ہے، اور دین میں بات بیان کرتے وقت یقین والی بات ہی بیان کرنی چاہیے۔ شک والی بات کو واضح کر دینا امانت داری ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 134۔ ابن عمر رضی اللہ عنہما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ احرام باندھنے والے کو کیا پہننا چاہیے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہ قمیص پہنے، نہ صافہ باندھے، اور نہ پاجامہ، اور نہ کوئی سرپوش اوڑھے، اور نہ کوئی زعفران اور ورس سے رنگا ہوا کپڑا پہنے، اور اگر جوتے نہ ملے تو موزے پہن لے، اور انہیں اس طرح کاٹ دے کہ ٹخنوں سے نیچے ہو جائیں۔ یہ حدیث سکھاتی ہے کہ احرام کی حالت میں سادہ اور صاف لباس پہننا فرض ہے، تاکہ عبادت کی نیت خالص ہو اور دنیاوی رنگ و رواج شامل نہ ہوں۔ دعا ہے اللہ ہمیں عبادت کے وقت خلوص عطا فرمائے اور ہمارے اعمال کو قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مزید اسلامی احادیث اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمیں ضرور فالو کریں۔